बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मस्जिद अक्सा पर 27वीं शब रमज़ान को यहूदी फ़ौजों ने हमला किया और इन यहूदी दहशतगर्द फ़ौजों ने नमाजियों पर रबड़ की गोलियां चलाईं, आंसू गैस फेंकी, हैंड ग्रेनेड फेंके और कोई 300 से ज़्यादा नमाजियों को ज़ख्मी किया। मस्जिद के अहाते में भी जुल्म किया, मस्जिद के तकद्दुस को भी पामाल किया और ये फिर झड़पों में तब्दील हो गया सारा मंजर। जब हम ये वीडियो बना रहे हैं तो अभी भी ये इतलात आ रही हैं कि इस्राएली फ़ौजों ने मस्जिद अक्सा पर दोबारा हमला कर दिया है और वहाँ पर उन्होंने हैंड ग्रेनेड, आंसू गैस और रबड़ की गोलियों का इस्तेमाल करना भी शुरू कर दिया है। मज़ीद तफसील से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे घंटी के निशान को ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारी ऐसी ही मालूमाती, तारीख़ी और करंट अफेयर्स पर मबनी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन बर वक्त मिलते रहें और हमारी हौसला अफजाई भी होती रहे। ये सारा तनाज़ा शुरू ऐसे हुआ कि इज़राइल हर साल किसी न किसी फ़लस्तीनी एरिए पर कब्ज़ा करके वहाँ पर फ़लस्तीनियों को बेदखल करके यहूदियों को आबाद कर देता है। तो यरूशलेम को वो अपना दारुल हुकूमत कहते हैं जिसे दुनिया अभी नहीं मानती, और फ़लस्तीनी जो रियासत है उसका दारुल हुकूमत भी यरूशलेम है, यानी अल-कुद्स अल-शरीफ। तो मशरक़ी यरूशलेम का एक इलाका शेख उल जराह में इस्राएली फ़ौजों ने फ़लस्तीनियों को बेदखल करने के लिए एक ऑपरेशन स्टार्ट किया, जिसके ख़िलाफ़ इसराइलियों के इस हमले पर फ़लस्तीनियों ने मुज़ाहमत की और इस मुज़ाहमत का तोड़ निकालने के लिए उन्होंने फ़लस्तीन पर हमले का बहाना तराशने के लिए मस्जिद अक्सा पर अटैक किया और मुकम्मल तैयारी के साथ ये हमला किया उन्होंने। और फिर जब फ़लस्तीनियों ने रिएक्ट किया, एहतजाज किया, तो फिर उन्होंने अब गज़ा पर बमबारी शुरू कर दी है। गज़ा जिसे पहले भी उन्होंने दुनिया की सबसे बड़ी ओपन एयर जेल बना रखा है, उस पर वो शदीद बमबारी कर रहे हैं और बहाना ये बना रहे हैं क्योंकि गज़ा से हम पर हमास ने हमले किए हैं रॉकेट के, इसलिए हम उन पर बमबारी कर रहे हैं, फ़िज़ाई हमले कर रहे हैं। पता नहीं दुनिया का ज़मीर क्यों सोया हुआ है। अमन की बातें करने वाले, इंसानी हकूक़ की बातें करने वाले ये क्यों नहीं सोचते कि एक छोटे से रॉकेट के जवाब में आप इंसानी जिस्मों को बमों से उड़ा दें, उनके चीथड़े उड़ा दें, उन पर जाकर फ़िज़ाई हमला कर दें, टैंकों से चढ़ाई कर दें, ये जायज़ है। दुनिया इस पर खामोश है और उम्मत भी इस पर तकरीबन ही खामोश है। बेहिस उम्मत ने अभी तक कोई स्ट्रॉन्ग मैसेज नहीं दिया दुनिया को। फ़लस्तीनी वज़ीर सेहत के मुताबिक अब तक के इज़राइली हमलों में 22 अफराद जो हैं फ़लस्तीनी वो शहीद हो चुके हैं, जिनमें 9 बच्चे भी शामिल हैं। और इज़राइली फ़ौजी लगातार अपनी दहशतगर्दी को जारी रखे हुए हैं और उन पर फ़िज़ाई हमलों में शिद्दत आ रही है। नेतन्याहू ने वाज़ेह तौर पर यह कह दिया है कि अगर हमारे शहरियों पर, हमारे दारुल हुकूमत पर या हम पर कोई भी हमला करेगा तो हम खामोश नहीं बैठेंगे और हम इस पर भरपूर जवाब देंगे और दुनिया इस पर हमें रोके भी ना। यानी इतनी धौंस और धांधली, इतना जबर, इतना गुरूर कि उनको कोई रोकने की बात ना करे। लेकिन उम्मत के वो मुल्क जो ख़ुद को बड़ी ताकत समझते हैं, जिनकी वजह से पूरी उम्मत जलील हो रही है, वो बोलने को तैयार नहीं। इज़राइल को यूएई ने कहा था कि हम इसलिए तस्लीम कर रहे हैं कि वो फ़लस्तीनियों पर मज़ालिम बंद करेगा और नई जो फ़लस्तीनियों की ज़मीनें उन पर कब्ज़ा नहीं करेगा। लेकिन कहाँ गया वो वादा? अब यूएई क्यों नहीं आगे आता? खैर छोड़िए इस बात को कि यूएई की तरफ हम नहीं जा रहे। हम आपको एक और बात बताने जा रहे हैं कि मस्जिद अक्सा को एक बार फिर आग लगा दी गई है और मस्जिद अक्सा से जो आग के शोले बुलंद हो रहे हैं, जहाँ पर मुसलमान उस पर गमज़दा हैं, दुखी हैं, तड़प रहे हैं, वहीं इज़राइली शहरी उस इलाके में जहाँ उनका कब्ज़ा है और मस्जिद अक्सा की उस तरफ जहाँ पर वो इबादत करते हैं और उन्होंने जहाँ गैर कानूनी कब्ज़ा कर रखा है, वहाँ पर इज़राइली परचम लपेटे जश्न मना रहे हैं, खुशियाँ कर रहे हैं। क्योंकि अगर मस्जिद अक्सा शहीद हो जाती है, आग से ख़त्म हो जाती है, तो फिर उनका वो जो मंसूबा है थर्ड टेंपल बनाने का वो पूरा हो जाएगा और फिर वो ग्रेटर इज़राइल की राह हमवार करने में कामयाब हो जाएंगे। इसलिए वो जश्न मना रहे हैं, खुशियाँ मना रहे हैं, नाच रहे हैं, गा रहे हैं। इससे पहले 1967 में
ایک سیاح آیا تھا مائیکل وان نامی عیسائی، اس نے مسجد اقصیٰ کو آگ لگائی تھی، جسے بعد میں گرفتار کر لیا تھا، اور اسرائیلی دہشت گرد حکومت نے اس لیے اسے چھوڑ دیا تھا کہ یہ تو ذہنی مریض ہے، اور اس کے خلاف کوئی کارروائی نہ ہوئی، جس کی وجہ سے پوری دنیا کے غیر مسلموں کو حوصلہ ملا مسجد اقصیٰ اور قبلہ اول پر مزید اٹیک کرنے کا، اور اب یہ اسی کی ایک کڑی ہے۔ آپ کو میں یہ بھی بتاؤں گا کہ دنیا کے کن ممالک نے، خاص کر اسلامی ممالک نے اس پر رد عمل کا اظہار کیا ہے، اور کن ممالک نے اسرائیل کو سپورٹ کیا ہے۔ تو پہلے ہم آپ کو امریکہ، برطانیہ اور جرمنی کا جو رد عمل ہے وہ زیادہ تر اسرائیل کے حق میں ہوتا ہے، اور وہ اسرائیل کی دہشت گردی کو سپورٹ بھی کرتے ہیں، اور یہ ناجائز بچہ ہے بھی امریکہ اور برطانیہ کا مشترکہ، تو وہ تو اسے سپورٹ کرتے ہیں۔ تو امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نے یہ کہا ہے کہ ہم اسرائیل میں بے گناہ لوگوں پر حملوں کی مذمت کرتے ہیں جو حماس کے راکٹ حملوں سے ہوئے ہیں، اور اسرائیل کو اپنے دفاع کا حق حاصل ہے، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ فریقین ایک دوسرے پر حملے نہ کریں اور وہاں پر امن و امان قائم کریں۔ اسی طرح کے کچھ الفاظ استعمال کیے ہیں برطانیہ اور جرمنی نے بھی، کیونکہ وہ بھی امریکہ کے ہی پالتو ہیں۔ اب جو دنیا میں سٹرانگ رد عمل آیا ہے، پورے 57 اسلامی ممالک میں سے صرف 2 ممالک کا سٹرانگ رد عمل آیا ہے، ایک رجب طیب اردوان ترکی کے صدر کا، اور ایک پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان کا۔ اس کے علاوہ جتنے بھی اسلامی ممالک ہیں وہ اگر کچھ مذمتی الفاظ ادا بھی کر رہے ہیں تو ان کی نچلے 3 یا 4 درجے کی قیادت کر رہی ہے، خود شہزادے، بادشاہ، صدور یا جو بڑے بڑے ہیں عہدیدار وہ نہیں کہہ رہے۔ یہاں ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ اسلامی ممالک کی ایک تنظیم ہے OIC، وہ پتہ نہیں کہاں چھپی ہوئی ہے، اور ایک سعودی عرب کے نیچے اسلامی ممالک کی فوجوں کا بھی اتحاد بنا ہے جس نے یمن میں مسلمانوں کی تباہی مچا دی تھی، وہ پتہ نہیں کس بل میں جا کر چھپ گیا ہے۔ مسلمانوں کے تحفظ کے لیے بننے والا اتحاد جب مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے تو پتہ نہیں کہاں چھپا ہوا ہے۔ جو سٹرانگ رد عمل ہم آپ کو بتا رہے تھے ترکی اور پاکستان کے رہنماؤں کا، تو رجب طیب اردوغان نے یہ کہا کہ مسجد اقصیٰ اور یروشلم پر یہ اسرائیلی دہشت گرد حملہ پوری امت پر حملہ ہے، اور اس کے خلاف پوری امت کو متحد ہو کر یک زبان جواب دینا چاہیے۔ جبکہ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے عالمی برادری کو یہ کہا ہے کہ وہ اپنی بے حسی چھوڑے اور اپنے دوہرے معیار چھوڑے، اور اس مسئلے پر مسلمانوں کا تحفظ کیا جائے، مسجد اقصیٰ اور فلسطینیوں کے تحفظ کو یقینی بنایا جائے، اور اسرائیل کے ہاتھ روکنے کے لیے ٹھوس اقدامات کیے جائیں۔ ان 2 مسلم رہنماؤں کے علاوہ کسی نے بھی اتنا سخت اور بہترین رد عمل نہیں دیا۔ دوستو، مسلمان مر رہے ہیں، مسلمان تڑپ رہے ہیں، شہید ہو رہے ہیں، ایک ایک کر کے لاشیں گر رہے ہیں، مگر ضمیر سویا ہوا ہے، امت کا ضمیر سویا ہوا ہے، امت سوئی ہوئی ہے، خواب غفلت میں سوئی ہوئی یہ امت کب جاگے گی؟ کب اس امت کو ہوش آئے گا اور اپنی اہمیت اور اپنے اتحاد کی پہچان ہوگی؟ ہماری دعا ہے کہ یہ امت جلدی ہوش میں آ جائے اور جلدی اس امت کا ضمیر جاگ جائے، تاکہ یہ ان بندشوں سے اور ان اپنے مفاد پرست حکمرانوں سے نجات حاصل کر کے دوبارہ اپنے پاؤں پر کھڑی ہو اور ظلم اور طاغوت کے خلاف ایک سیسا پلائی دیوار بنے۔ فلسطینی احتجاج کر رہے ہیں، فلسطینی گولیاں کھا رہے ہیں، لاشیں اٹھا رہے ہیں، مگر کب تک؟ ایک دن ان کی ہمت بھی جواب دے جائے گی، مگر 60 سال ہو گئے ہیں، نہ تو فلسطینیوں کا عزم اور حوصلہ ٹوٹا ہے اور نہ ہی اسرائیلی طاقت اور دہشت گردی انہیں جھکا سکی ہے، اور انشاءاللہ ایک دن فلسطینیوں کا یہ عزم اور ہمت ہی انہیں کامیابی سے ہمکنار کرے گا۔ اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔